हेलो दोस्तों, मैं उमर फैज़ी आप सभी का आपके अपने ही यूट्यूब चैनल उरूज उर्दू में इस्तकबाल करता हूं। दोस्तों, आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं इस्म की किस्में। कल जो क्लास हो रही थी आप सभी जान रहे हैं, उसको आधे पर छोड़ दिया गया था। उसी को आगे से कंटिन्यू करेंगे, यानी जो कल क्लास आपकी आधे से छोड़ी गई थी। और किस लिए छोड़ी गई थी? क्योंकि तबीयत ज़्यादा खराब थी, इस वजह से आधे पर छोड़ दी गई थी। आज उसी क्लास को कंटिन्यू आगे करने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। उससे पहले थोड़ा सा देख लेते हैं कि हमने क्या कल पढ़ा था, उसके बाद आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो हमने देखा था इस्म की कितनी किस्में होती हैं। इस्म की 3 किस्में होती हैं बनावट के एतबार से। इसमें जामिद, इसमें मस्दर और इसमें मुश्तक। इसमें जामिद क्या होता है? इसमें जामिद वो इसमें जो ना खुद किसी लफ्ज से निकलता है और ना तो कोई इससे निकलते हैं। तो ये क्या हो जाएगा? इसमें जामिद हो जाएगा, जामिद हो जाएगा। उसके बाद इसमें मस्दर क्या होता है? ये खुद किसी लफ्ज से निकलता नहीं है, लेकिन इससे कलमे जरूर निकलते हैं। जैसे दौड़ना, उठना, होना, ये सब क्या हो जाएंगे? ये इसमें मस्दर हो जाएंगे। और इसमें मुश्तक क्या हो जाएगा? वो इसमें जो इसमें मस्दर से निकला हुआ रहता है, जैसे दौड़ने वाला, खाने वाला, पीने वाला वगैरह, है ना? ये क्या हो जाएंगे? ये 3 किस्में हैं। इसमें जामिद जो किसी लफ्ज से ना निकलता है, ना इससे कोई लफ्ज निकलते हैं। इसमें मस्दर ये इसमें से नहीं निकलता है, यानी कोई लफ्ज से नहीं निकलता है, लेकिन इससे जरूर कुछ ना कुछ निकलते हैं। तो इसमें ये क्या हो जाएंगे? इससे कलमे निकलते हैं, जैसे दौड़ना, उठना। और उसके बाद इसमें मुश्तक क्या हो जाएगा? ये इसमें मस्दर से बनता है, जैसे दौड़ने वाला, खाने वाला, पीने वाला, रोने वाला, है ना? तो ये क्या हो जाएगा? इसमें मुश्तक हो जाएगा। उसके बाद हमने क्या देखा था? उसके बाद देखे थे कि इसमें जामिद की कितनी किस्में होती हैं, यानी ये वाले इसमें जामिद की कितनी किस्में होती हैं। तो इसमें जामिद की किस्में में देखे थे इसमें खास या मारफा, और इसमें आमिया नकरा को देखे थे। इसमें खास या मारफा क्या होता है? जो कोई खास चीज के लिए बोला जाता है, जैसे जामा मस्जिद हो गई, दिल्ली का लाल किला हो गया, और आगरा हो गया। ये सब के सब क्या है? खास जगह है। आम जगह क्या हो जाएगी? जो इसमें नकरा क्या हो जाएगा? जो आम चीज के लिए बोला जाए, जैसे कोई भी लड़का हो जाएगा, मस्जिद हो जाएगी, इमारत हो जाएगी, शहर हो जाएगा, गांव हो जाएगा। ये सब के सब क्या हो जाएंगे? ये सब के सब आम चीज हो जाएंगे। लेकिन यहीं पर अगर बुर्ज खलीफा की बात की जाए, यानी दुनिया में वो नंबर 1 बिल्डिंग है, तो फिर वो इसमें खास में आ जाएगी, इसमें खास या मारफा में आ जाएगी। खाली बिल्डिंग की बात की जा रही हो, खाली इमारत की बात की जा रही हो, तो वो आम है। लेकिन इमारत कोई नाम लिख दिया जाए, अगर दिल्ली का लाल किला लिख दिया जाए, तो फिर ये क्या हो जाएगी? ये खास हो जाएगी। उम्मीद है आपको इसमें खास और इसमें आम में समझ में आ गया होगा। उसके बाद देखे थे कि इसमें खास या मारफा की कितनी किस्में होती हैं। तो इसकी कितनी किस्में होती हैं? 6 किस्में होती हैं। कौन कौन? इसमें अलम, और इसमें खिताब, इसमें लक़ब, तखल्लुस, कुनियत और उर्फ। उसके बाद हमने क्या देखा था? उसके बाद ये देखे कि इसमें अलम किसको कहते हैं। इसमें अलम वही रहेगी जो इसमें खास की डिफिनेशन है आपकी। इसमें अलम वो है जो किसी खास चीज के लिए बोला जाए, और इसको इसमें खास भी बोलते हैं। उसके बाद हमने क्या देखा था? उसके बाद देखे कि खिताब किसको कहते हैं? जो बादशाहों उमरा की जानिब से एजाजी नाम दिया जाता है, उसी को खिताब कहते हैं। जैसे शमसुल उलमा हो गया, खान बहादुर हो गया, भारत रत्न हो गया, है ना? ये पैकर तरन्नुम हो गया। ये सब के सब क्या है? ये सब के सब खिताब में आते हैं। उसके बाद लक़ब क्या हो जाएगा? जो चीज आपके खूबी की वजह से फेमस हो जाए समाज में, उसी को क्या कहते हैं? लक़ब कहते हैं। तो ये क्या है? जैसे हजरत अली की क्या थी? उनकी बहादुरी बहुत ज्यादा फेमस थी, तो ये शेर खुदा कहलाए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का कलाम फेमस था, ये अल्लाह पाक से कलाम करते थे, तो इनको कलीमुल्लाह कहा गया। रूहुल्लाह किनको कहा गया? हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा गया। क्यों? क्योंकि ये मुर्दे को जिंदा करते थे। तो फिर ये क्या है? ये इन लोगों के काम की वजह से इनको इनका कहा गया, इनका नाम पड़ गया। इसी वजह से ये इसी नाम से जाने जा रहे हैं। क्यों? ये अपने अच्छाई जो उनके अंदर खूबी थी, उसी की वजह से इनका नाम पड़ गया। उसके बाद तखल्लुस क्या होता है? तखल्लुस शायर या अदीब अपने असल नाम की जगह एक मुख्तसर सा नाम रख लेता है, जिसका इस्तेमाल वो अपने कलाम में करता है ना? तो उसी को क्या कहते हैं? तखल्लुस कहते हैं। जैसे गालिब ने क्या रखा था? अपने आप को गालिब कहा, और इनका असल नाम क्या था? इनका नाम असदुल्ला खान था। उसके बाद हाली ने क्या रखा? हाली रखा। इनका असल नाम क्या था? मौलाना अल्ताफ हुसैन था। और जिगर मुरादाबादी, सरसार, सरवर, फराक, ये सब के सब ऐसे ही है। ये इनका असल नाम हो सकता है, असल नाम भी वही हो और तखल्लुस भी वही इस्तेमाल कर रहे हो। लेकिन ज्यादातर ऐसा होता है कि असल नाम कुछ और है और तखल्लुस कुछ और इस्तेमाल करते हैं, और ये तखल्लुस हमेशा छोटा नाम रहेगा, बहुत बड़ा नाम नहीं रहेगा। उसके बाद देख लेते हैं कुनियत को। हमने क्या पढ़ा था? कुनियत जो नाम जो माँ बाप, बेटे, भाई या किसी और ताल्लुक से मशहूर हो जाए, इसको हम क्या देखे थे? खानदान। खानदान के नाम की वजह से जो आपका नाम
जो खानदान का नाम है उसकी वजह से जो आपको नाम मिला है उसी को क्या कहते हैं, उसी को कुनियत कहते हैं। उसके बाद हमने क्या देखा था, उर्फ देखा था। जो कोई इंसान किसी को नफरत से या किसी को मोहब्बत से बुलाने लगता है जिस नाम से, उसी को क्या कहते हैं, उसी को उर्फ कहते हैं। जैसे कोई काला इंसान है, उसी को उसको कल्लू कहने लगे, है ना, मुन्नू कहने लगे, गुड़िया कहने लगे, बबलू कहने लगे, है ना, ये सब के सब क्या है, ये सब के सब उर्फ में आते हैं ना। कोई बहुत ज्यादा छोटा दिखता है तो उसको आप क्या कहने लगे, उसको कहने लगे कि बौना है, ये बौना, या नाटा कहने लगे, है ना। कोई छोटा दिखता है उसको क्या कहने लगे, उसको नाटा कहने लगे। ये सब के सब क्या है, उर्फ में है। लेकिन यही नाम अगर कोई अमीर और कोई बादशाह एजाजी नाम दे रहा है ना, आपके काम से खुश होकर आपको नाम दे रहा है, तो फिर क्या हो जाएगा, वो उसको फिर खिताब कहते हैं। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद हमने क्या देखा था, इसमें नकरा की किस्में देखी थी, शायद यहीं से छोड़े थे। अच्छा नहीं, ये पढ़ लिए थे, इसमें आला, इसमें सूद भी पढ़ लिए थे, इसमें ज़र्फ पढ़ना था। हाँ, तो इसमें ज़ात में हमने क्या पढ़ा था, किसी आम चीज़ को, नाम को क्या कहते हैं, इसमें ज़ात कहते हैं। ठीक है, जैसे पेंसिल, इमारत, लड़का, वही इसमें आम या नकरा वाले की ही डिफिनेशन इसमें ज़ात में रहेगी। अब इसमें मसगर क्या होता है, इसमें मसगर लफ्ज़ सगीर से निकला हुआ है। किससे निकला हुआ है, लफ्ज़ सगीर से निकला हुआ है, जिसके माने छोटाई है, यानी कोई बहुत बड़ी बात छोटे अंदाज में बयान की जा रही है, तो उसी को क्या कहते हैं, उसी को मसगर कहते हैं। जैसे टोकर से है, टोकरा, टोकरा बोलते हैं, टोकरा से टोकरी कह दिए, टोकरा से टोकरी कर दिए। खाट हो गई, खाट से खटिया हो गई या खटोला हो गया। तो फिर ये क्या है, बहुत बड़ी चीज को हम छोटे अंदाज में पेश कर दे रहे हैं, उसी को इसमें मसगर कहते हैं। और यही इसी का उल्टा इसमें मुकब्बर हो जाएगा। इसमें मुकब्बर क्या होता है, जो बहुत बड़ी चीज है, वो बहुत जो छोटी चीज है उसको बहुत बढ़ा चढ़ाकर बयान किया जाए, उसी को इसमें मुकब्बर कहते हैं। इसमें मुकब्बर कबीर से निकला हुआ है, जिसके मानी होते हैं बड़ा के, है ना। कोई छोटी चीज है उसको बहुत बड़ा बनाना, तो वो क्या हो जाएगा, इसमें मुकब्बर हो जाएगा। और कोई बहुत बड़ी चीज है उसको छोटा बनाना, तो वो फिर वो क्या हो जाएगा, इसमें मसगर हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। और ये कुछ मिसालें कल हमने देखी थी। उसके बाद इसमें सूत मिस होता है आवाज। इसमें सूत का मानी होता है आवाज, जो लफ्ज किसी मखसूस चीज या किसी जानदार की आवाज को जाहिर करे, उसी को इसमें सूत कहते हैं। जैसे भों भों, छम छम, म्याऊं म्याऊं, टन टन वगैरह, ये सब के सब क्या आवाज है, कुछ जानदार चीजों को जाहिर कर रहे हैं, या कोई खास चीज। जैसे छम छम को कल देखे थे, बारिश की बूंदें छम छम होती हैं ना, तो ये भी क्या होती है, इसमें इसमें सूत में आ जाएगा। और ये किसी खास चीज की आवाज को बयान किया जा रहा है। जैसे बिजली की कड़क हो जाए, बिजली का कड़कना हो जाएगा, ये सब के सब क्या है, ये किसी खास चीज में आती है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब आज की क्लास को यहाँ से शुरू करते हैं। ठीक है, अब देखते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए। यहाँ पर आपको कंप्लीट फ्री तैयारी कराई जा रही है महाटेट की, और इसमें आपको फ्री नोट्स दिए जा रहे हैं, फ्री मॉक टेस्ट दिए जा रहे हैं, और फ्री वीडियोस दिए जा रहे हैं। जो वीडियोस और मॉक टेस्ट हैं वो आपको यूट्यूब पर ही मिल जा रहे हैं, लेकिन जो नोट्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप का लिंक दिया गया है, जो कि हमारा ऑफिशियल ग्रुप है, उसमें आपको ज्वाइन होना पड़ेगा। और उसके बाद वहीं से हर चीज़ की आप नोट को फ्री हासिल कर सकते हैं। तो चलिए आज की क्लास को अब शुरू करते हैं। इसमें ज़र्फ क्या होता है, इसमें ज़र्फ को देख लेते हैं। और यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान दिए थे कि इसमें आला को नहीं पढ़ाया गया है, इसमें आला छूट गया था, तो इसको एकदम लास्ट में देखने वाले हैं। इसमें आला को एकदम लास्ट में देखेंगे। तो इसमें ज़र्फ क्या होता है, इसमें ज़र्फ को देख लेते हैं। वो इसम या नाम जो किसी जगह या वक्त को जाहिर करे। बहुत ज़्यादा घबराना नहीं है, सिर्फ इसमें जगह देखिए यानी प्लेस, वक्त देखिए यानी टाइम। ठीक है, अब इसकी भी दो किस्में होती है, एक प्लेस की हो जाती है, एक टाइम की हो जाती है। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो इसमें ज़र्फ वो क्या है, वो इसमें जो नाम या वो इसम या नाम जो किसी जगह या वक्त को जाहिर करे, उसी को इसमें ज़र्फ कहते हैं। जैसे हाँ, मसलन नहीं दिया हुआ है। आप अब इसमें ज़र्फ की भी दो किस्में होती हैं, अभी आप समझ जाएंगे। जैसे घर हो जाएगा, कुतुब खाना हो जाएगा, और उसमें साल हो जाएगा, हफ्ता हो जाएगा, है ना, ये सब क्या हो जाएगा। अभी इसको समझ लीजिए, इसमें ज़र्फ अपने आप ही समझ में आ जाएगा। देखते हैं पहले इसमें ज़र्फ की दो किस्में होती हैं, कौन कौन, इसमें मकान और इसमें ज़र्फ। अभी आपको क्या बताए थे, मकान यानी प्लेस कर लीजिए इसको, प्लेस यानी स्थान कोई, है ना। और ज़मान को क्या कहते हैं, टाइम कर लीजिए इसको।
है ना। तो अब यहाँ पर हमने क्या देखा, इसमें ज़र्फ यानी मकान यानी हमारा जो वो रहेगा प्लेस रहेगा। तो इसकी डेफिनेशन क्या है, इसमें ज़र्फ मकान जो लफ्ज़ किसी खास जगह किसी जगह का तस्वुर पेश कर रहा हो, जैसे गौशाला जहाँ पर गायें रहती हैं, या फिर घर जहाँ पर हम लोग रहते हैं, या फिर कुतुब खाना जो जहाँ पर जाते हैं पढ़ने, लाइब्रेरी, मैक़दा, चिराह चरागाह, ये सब क्या है, ये सब के सब कोई जगह का नाम बयान कर रहा है, कोई मकान का नाम बयान कर रहा है, कोई प्लेस का नाम बयान कर रहा है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसमें ज़र्फ की किस्में हो जाएंगे। और इसमें ज़र्फ की दो किस्में हैं, मकान और ज़मान। मकान जो जगह को जाहिर कर रहा है, कोई बिल्डिंग को जाहिर कर रहा है, कोई ऐसा स्थान जहाँ पर लोग रहते हैं या जानवर रहते हैं, या कोई टहलने घूमने वाली जगह, सब के सब किस्में आ जाएंगी, सब के सब इसमें मकान, इसमें ज़र्फ मकान में आ जाएंगी। और इसमें ज़र्फ ज़मान क्या होता है, जो चीज़ ज़माने को जाहिर करे, यानी जो चीज़ टाइम को जाहिर करे। टाइम आपसे पहले ही प्लेस और टाइम आप याद कर लेंगे, इसको याद करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी आपको। तो इसमें ज़र्फ ज़मान क्या होता है, वो इसमें जो किसी ज़माने या वक्त को जाहिर करे, जैसे सुबह, शाम, दोपहर, साल, हफ्ता वगैरह। ये क्या है, ये ऐसी चीज़ें हैं जिससे आपको टाइम पता चल जा रहा है। यानी सुबह, सुबह का देख रहे हैं आप, सुबह कुछ पता चला, शाम टाइम से पता चल रहा है, दोपहर का टाइम है, साल कौन सा साल चल रहा है, हफ्ता, सब में आपको टाइम पता चल रहा है। तो आप इसको टाइम कर लीजिए, इसको आप प्लेस कर लीजिए, अपने आप ही समझ में आ जाएगा। अब इसमें ज़र्फ को आपको यहाँ पर बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो नाम है या वो इसम है जो किसी जगह या वक्त को जाहिर करे, उसी को क्या कहते हैं, इसमें ज़र्फ कहते हैं। और इसमें ज़र्फ की भी दो किस्में होती हैं, इसमें ज़र्फ मकान और इसमें ज़र्फ ज़मान। मकान क्या होता है, जो किसी बिल्डिंग को जाहिर कर रहा हो, जो किसी स्थान को जाहिर कर रहा हो, जो किसी प्लेस को जाहिर कर रहा हो, वो सब के सब क्या हो जाएंगे, इसमें मकान हो जाएंगे। और इसमें ज़मान जो टाइम को जाहिर कर रहा हो, जो दिन को जाहिर कर रहा हो, जो दोपहर को जाहिर कर रहा हो, जो साल को जाहिर कर रहा हो, जो हफ्ते को जाहिर कर रहा हो, सब के सब क्या हो जाएंगे, इसमें ज़र्फ़ ज़मान में आ जाएंगे। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें ज़र्फ़ मकान क्या होते हैं, और इसमें ज़र्फ़ ज़मान क्या होते हैं, और इसमें ज़र्फ़ क्या होता है, और इसमें सूद क्या होता है, और इसमें मुकब्बर क्या होता है, इसमें मसगर क्या होता है, और इसमें ज़ात क्या होती है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब एक इसमें छूटी हुई है, इसमें आला, इसको भी ध्यान से देख लेते हैं। इसमें आला वो इसमें जो किसी आला, आवाज या हथियार क्या है, इसमें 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 आला क्या है कि इसमें आला वो चीज जो किसी आला आवाज, जो वो इसमें जो किसी आला आवाज या हथियार के नाम को जाहिर कर रहा हो, ठीक है। या ऐसे जान लीजिए कि जो सिर्फ हथियार के नाम को जाहिर कर रहा हो, उसी को क्या कहते हैं, उसी को हम लोग इसमें आला कहते हैं, ठीक है। उसी को क्या कहते हैं, इसमें आला कहते हैं, ठीक है। तो फिर इसमें क्या क्या मसलन आएंगी, जैसे यानी क्या क्या एग्जाम्पल आएंगे इसमें। इसमें देखो तलवार आ जाएगी, आरा आ जाएगी, और कैंची आ जाएगी, छुरी आ जाएगी, ये सब के सब क्या है ये। और यहाँ देखो कतरनी आ जाएगी, कतरनी काटने वाली है ना, कतरनी, कतरनी आ जाएगी। तो ये सब के क्या है, इसमें आला की एग्जाम्पल है। इसमें आला वो इसम है जिससे औजार या फिर हथियार के नाम को, नाम की आवाज को जाहिर करे या फिर नाम को जाहिर करे, उसी को क्या कहते हैं, उसी को इसमें आला कहते हैं। उम्मीद है आपको इसमें आला समझ में आ गई होगी। जैसे हो गया हमारा कैंची हो गई, छुरी हो गई, ये सब के सब क्या है, इसमें आला है, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं, इसमें आला आपको समझ में आ गई, एक बार रिपीट कर लेते हैं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो इसमें सूद, इसमें मुकब्बर, इसमें ज़ात आप जान रहे हैं आम चीज़ को, और इसमें मसगर बड़ी चीज़ को छोटा दिखाना, इसमें मुकब्बर छोटी चीज़ को बड़ा दिखाना। उसके बाद इसमें सूद आवाज़, और इसमें ज़र्फ़ ज़मान और मकान, और इसमें आला औजार या हथियार, ठीक है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसमें मुश्तक की किस्में देखिए, और इसमें मसदर भी आप यहाँ पर पढ़ कर आए हुए हैं। इसमें मसदर की किस्में नहीं होती हैं, तो इसमें मुश्तक की ही किस्में पढ़नी है। यहाँ पर आप मसदर देखें तो इसमें मसदर की कुछ नहीं होती है, इसमें मुश्तक को आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें मुश्तक को देख ले रहे हैं। तो इसमें मुश्तक वो है, इसकी कितनी किस्में होती हैं, इसमें मुश्तक की किस्में, इसमें मुश्तक, इसमें फ़ाइल, इसमें मफ़ऊल, इसमें मुआवज़ा, इसमें हालिया, और इसमें मसदर क्या होती है। अब देखिए मसदर वही वाला मसदर है, हासिल मसदर। अब देखो इसम फ़ाइल, इसम मफ़ऊल, इसम मुआवज़ा, इसम हालिया, और फिर हासिल मसदर। अब देख लेते हैं एक एक करके इनकी डेफिनेशन देख लेते हैं। आपको अगर ना समझ में आएगा तो अभी एग्जाम्पल से हम लोग समझ लेंगे। इसमें फ़ाइल क्या होता है, वो इसमें जो किसी मसदर से बना हो,
वो इसमें जो किसी मस्दर से बना हो और उसी मस्दर फेल के ताल्लुक से उसका काम करने वाले को नाम दिया जाए। यानी कोई काम करने वाला है, वो कुछ काम कर रहा है और उसी की वजह से उसको नाम पड़ जा रहा है, तो उसी को क्या कहेंगे? उसी को इसमें फाइल कहेंगे। जैसे दौड़ने वाला, पढ़ने वाला, नाचने वाला, गाने वाली, ये सब के सब क्या है? कुछ काम ये कर रहे हैं और इसी की वजह से इनका नाम पड़ गया है। ठीक है, उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा इसमें फाइल क्या है। इसमें फाइल काम करने वाले को कहते हैं। ठीक है, वो कोई काम कर रहा है, उसी को क्या कहते हैं? इसमें फाइल कहते हैं। इसमें फाइल वो इसमें जो किसी मस्दर से बना हो और इसी मस्दर यानी फेल के ताल्लुक से उसका काम करने वालों का नाम दिया जाए। कोई काम कर रहा हो वो और उसी का नाम पड़ जा रहा हो उसी की वजह से, जैसे नाचने वाला, पढ़ने वाला, है ना, गाने वाली, ये सब के सब क्या है? इसमें फाइल है। चरवाहा, यहाँ पर चरवाहा, चराना मस्दर से, जैसे वो चराना है, जैसे चराना है, यहाँ पर चराना मस्दर है ना, ये काम कर रहा है, फेल है ये, है ना, काम करना, चराना यानी काम करना। अब चराने से क्या बना हुआ है? चराहा, चरवाहा बना हुआ है, यानी चराने वाला बना हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा? ये चरवाहा हो जाएगा। तो ये इसमें फाइल में आ जाएगा। यहाँ पर हम लोग इसमें मुश्तक पढ़ कर आए थे ना, यहाँ पर इसमें मुश्तक पढ़ कर आए थे, ये कहाँ गया? इसमें मुश्तक पढ़ कर आए थे। सेम यही चीज इसमें फाइल में रहेगा। आपको बताया जा रहा है कि जो पहली वाली डिफिनेशन रहती है कोई भी किस्म की, वो सब के सब एक ही रहेगी, है ना, पहली वाली डिफिनेशन एक ही रहेगी। तो इसमें मुश्तक की पहली वाली डिफिनेशन हम लोग यहाँ पर पढ़े थे कि इसमें मुश्तक क्या होता है? वो इसमें जो किसी मस्दर से बना हो, जैसे खाने वाला, लड़ाकू या लड़ाकन, है ना, झूमता हुआ, ये सब के सब क्या है? ये मस्दर से बने हुए। तो मस्दर से ही इसमें फाइल भी बने रहते हैं। जैसे चराने वाला, चराना कोई चीज, गाय चराना, बकरी चराना, तो इससे क्या बना हुआ है? चरवाहा बना हुआ है ना, इसी से चरवाहा बना हुआ है। तैराक, तैरना ये मस्दर है, तैरना कोई काम करने का बोलते हैं, कोई फेल है ये, और इसी को क्या बोलते हैं? तैराक जब बोलेंगे तो ये इसमें फाइल हो जाएगा, या इसमें मुश्तक भी इसको कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें फाइल है, ये काम करने वाले का, इसी की वजह से नाम पड़ा हुआ है। जो काम कर रहा है, काम फेल हो जाएगा, मस्दर हो जाएगा, और इसी की वजह से उसका नाम पड़ा हुआ है, तो वो इसमें फाइल हो जाएगा। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। उसके बाद देख लेते हैं, ये सब तैराक और कातिब है, उसी की एग्जांपल दी गई है। दूसरे नंबर पर देख लेते हैं इसमें मफऊल। इसमें मफऊल वो इसमें जो फाइल के फेल या काम का असर वाक़ हो, वो इसमें वो इस जिस पर फाइल के फेल या काम का असर वाक़ हो, उसे मफऊल कहा जाता है। इस फाइल की तरह ये भी उस फाइल इसमें फाइल की तरह ये भी मस्दर से बनता है। जैसे लिखा हुआ, लिखना मस्दर है, जला हुआ, जलना मस्दर है, पढ़ी हुई, पढ़ना मस्दर है, सताया हुआ, सताया मस्दर है। फेल माजी मुतलक के आगे हुआ लगा देने से इसमें मफऊल बन जाता है। यानी जहां पर माजी आ जाएगा, है ना, हुआ, जैसे यहाँ पर आ गया है फेले माजी मुतलक के आगे से, है ना, कोई मुतलक चीज है, कोई चीज आगे पीछे उसके नहीं है, है ना। जैसे यहाँ पर सताया, सताया मुतलक है, सताया के आगे पीछे कुछ नहीं है, किसने किसको सताया है ये नहीं है। लेकिन अगर उसके आगे, सताया के आगे आप फेले माजी लगा देते हैं, हुआ, कोई भी माजी तो आप जान रहे हैं, माजी और हाल, मुस्तकबिल माजी मिस होता है, जो गुजरा हुआ जमाना, हाल मिस होता है, प्रेजेंट टाइम, और फ्यूचर क्या होता है? माजी, हाल, और मुस्तकबिल फ्यूचर को बोलते हैं ना। तो फेले माजी लगा देने से, जैसे हुआ लगा देने से, तो फिर ये क्या बन जाएगा? ये मफऊल बन जाएगा। ठीक है, जिस चीज पर काम का असर पड़ रहा हो, है ना, जो काम करने वाला क्या रहेगा? अगर कोई काम कर रहा हो तो वो क्या हो जाएगा? इसमें फाइल हो जाएगा। फाइल मीन्स काम करने वाला, मफऊल मीन्स काम जिस पर हो रहा हो। ठीक है, एक और एग्जांपल ले लेते हैं। जैसे मेज बन रही है, मेज बन रही है, मेज पर जो काम कर रहा है, मेज को काटने वाला काम जो कर रहा है, जो आरा और चला रहा है, जो मेज बनाने वाले मैकेनिक रहेंगे, वो सब के सब क्या रहेंगे? वो इसमें फाइल रहेंगे। ठीक है, और यहाँ पर मेज किया जाए, मेज बन रही है, तो ये क्या हो जाएगी? मफऊल हो जाएगी, जिस पर काम हो रहा है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया तो यहाँ से देख लीजिए एग्जाम्पल। जैसे लिखा हुआ है, तो लिखना मस्दर है ना, लेकिन इसके ये तो मुतलक हो जाएगा ना, लिखा कुछ आगे पीछे है, इसके मुतलक मिस होता है, जैसे इसके आगे पीछे कुछ खाली हो, वो कुछ ना हो उसके, तो लिखा ये मुतलक हो जाएगा। अब उसके आगे से हुआ लगाने से मफऊल बन जाएगा, जिस पर काम हुआ हो, है ना। इस तरीके से याद कर सकते हो, जो काम करने वाला है वो फाइल है, और जो जिस पर काम हो रहा हो उसको मफऊल कहते हैं। उम्मीद है आपको ऐसे समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो एक दो बार रिवाइज करके देख लीजिए वीडियो, समझ में आ जाएगा कि आप काम कर रहे हैं तो आप फाइल हैं, आप काम
جس چیز پر کر رہے ہیں وہ چیز آپ کے لیے مفعول ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں اسم معاوضہ۔ اسم معاوضہ، اب معاوضہ میں کچھ ہے نہیں، کچھ آپ نے ایسا سنے ہوں گے معاوضہ چاہیے ہے نا، گھر کا معاوضہ یا زمین کا معاوضہ، یہ سب ہوتا ہے نا، تو یہی چیزیں کسی خدمت یا محنت یا مزدوری، کیا کوئی خدمت، کوئی محنت یا مزدوری کے معاوضے کو جس لفظ سے درشایا جاتا ہے یا دکھایا جاتا ہے اسی کو کیا کہتے ہیں، اسی کو اسم معاوضہ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ اسی کو اسم معاوضہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا کوئی چیز ہے جو ادا کیا جاتا ہے، جیسے آپ کو کوئی خدمت کیے ہیں ہے نا، کوئی محنت کیے ہیں، کوئی مزدوری کیے ہیں، اسی کو معاوضے کو جس چیز سے آپ بیان کریں گے ہے نا، جس لفظ سے آپ بیان کریں گے اسی کو کیا کہتے ہیں، اسی کو معاوضہ کہتے ہیں۔ جیسے رنگائی، لکھائی، پکوائی، دھلائی، سلائی وغیرہ، یہ سب کے سب کیا ہے، معاوضے کو ظاہر کر رہے ہیں، یعنی ان کی محنت کا آپ نتیجہ جب دے دیں گے تو اسم معاوضہ کو کہلائے گا۔ کیا کہلائے گا؟ اسم معاوضہ کہلائے گا۔ جیسے آپ نے کھانا بنایا یا آپ کے گھر کوئی کھانا بنانے آیا ہے نا، تو آپ اس کو کھانے میں اس کے بدلے میں کیا دیں گے؟ اس کے بدلے میں اس کی سیلری دیں گے ہے نا، اس کی اگر کھانا بنانے آیا ہے تو پکوائی دیں گے، یا کپڑا دھلنے آیا ہے تو کپڑے کی دھلائی دیں گے، کپڑا سلنے آیا ہے تو سلائی دیں گے آپ، اور پھر اگر لکھائی بھی دے سکتے ہیں آپ ہے نا۔ تو یہ سب کیا ہے؟ یہ سب کے سب اسم معاوضہ میں آئیں گے، یعنی آپ ان کو ان کا ری پے کر رہے ہیں، انہوں نے جو آپ کے لیے کیا اسی کو آپ پے کر رہے ہیں۔ امید ہے آپ کو معاوضہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ پچھلا ہم نے کیا دیکھا تھا؟ پچھلا ہم نے دیکھا اسم فاعل اور مفعول کیا ہوتا ہے۔ اسم فاعل یعنی جو کام کر رہا ہے اسی کو اسم فاعل کہتے ہیں، اور جس پر کام ہو رہا ہے اسی کو اسم مفعول کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسم معاوضہ کیا ہوتا ہے، جس الفاظ کی مدد سے ہم محنت کرنے والے کو اس کی محنت کا نتیجہ دیتے ہیں، چاہے اس کی خدمت ہے یا پھر اس کی محنت ہے یا پھر مزدوری کے جو معاوضے کے الفاظ کو ہم جس چیز سے بتاتے ہیں اسی کو کیا کہتے ہیں، اسی کو اسم معاوضہ کہتے ہیں۔ جیسے رنگائی، رنگنے والے کو رنگائی کہتے ہیں، لکھنے والے کو لکھائی کہتے ہیں، پکوائی کہتے ہیں، دھلائی کہتے ہیں، سلائی کہتے ہیں۔ یہ سب کے سب آپ کے جو آس پاس کام ہو رہا ہوگا یا آپ کے گھر میں جو کام ہوتی ہے، سلائی، دھلائی، یہ سب کے سب روزمرہ کے الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں، اسی کو اسم معاوضہ کہتے ہیں۔ اور جس چیز پر کام، جیسے آپ یہیں پر پکوائی ہے نا، پکانے والا کیا ہو جائے گا؟ آپ کا اسم فاعل ہو جائے گا ہے نا، اور جس چیز جو چید رہی ہے، جس پر اس کی محنت کا اثر پڑ رہا ہے، وہ سب کے سب کیا ہو جائیں گی؟ وہ مفعول ہو جائیں گی۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اسم معاوضہ کیسے کہتے ہیں؟ اسم معاوضہ خدمت کا انجام جو دیتے ہیں ہم لوگ، وہی اسم معاوضہ کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد دیکھ لیتے ہیں اسم معاوضہ ہو گیا ہے، اب اسم حالیہ کو دیکھ لیتے ہیں۔ اسم حالیہ کو دیکھ لیتے ہیں۔ اسم حالیہ کیا ہے؟ وہ اسم جو فاعل یا مفعول کی کیفیت بتاتا ہے، یعنی فاعل کام کرنے والا، مفعول جس پر کام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسم فاعل یا مفعول کی کیفیت بتاتا ہے، وہ اسم فاعل ہو گیا، کام کرنے والا ہو گیا، یا جس پر کام ہو رہا ہے اس کی کیفیت بتاتا ہے، اسی کو اسم حالیہ کہتے ہیں۔ یہ بھی مصدر ہی سے بنتا ہے، یہ بھی کیا بنتا ہے؟ مصدر سے ہی بنتا ہے۔ جیسے رضیہ ہنستی ہوئی آئی، رضیہ جو ہے وہ ہنستی ہوئی آئی، رضا گرتا پڑتا بھاگ نکلا، شکیل مسکراتا ہوا چلا گیا۔ ان جملوں میں ہنستی ہوئی، گرتا پڑتا، مسکراتا ہوا اسم حالیہ ہے، یعنی یہ کیا بیان کیا جا رہا ہے؟ رضیہ۔ رضیہ کیا ہے؟ رضیہ اپنا اس کا ہنسنا جو کیا ہو جائے گا؟ یہ ہمارا کام کرنا ہو جائے گا ہے نا، یہ کس سے بنا ہوا ہے؟ مصدر سے یعنی فعل سے ہی بنا ہوا ہے۔ تو رضیہ ہنستی ہوئی آئی، تو اس کا ہنسنا کیا ہو جائے گا؟ اسم حالیہ ہو جائے گا۔ یہ کیا ہے؟ یہ کیفیت بیان کر رہا ہے، کس کی؟ فاعل کی یا مفعول کی۔ ہو سکتا ہے اس میں فاعل ہو سکتا ہے اس میں مفعول بھی ہو، ہے نا، ہو سکتا ہے اس میں فاعل بھی ہو سکتا ہے اس میں مفعول بھی ہو۔ فاعل کسے کہتے ہیں؟ جو کام کر رہا ہے۔ مفعول کس کو کہتے ہیں؟ جس پر کام ہو رہا ہے۔ تو اس میں کیا ہے؟ اس میں کام کرنے والا ہے۔ رضیہ ہنستے ہوئی آئی، رضیہ خود کام کرنے والی ہے، تو یہ ہنستے ہوئے اس کی کیفیت بیان کر رہا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ روتے ہوئے بھی آئی ہو، تو بھی اس کی کیفیت بیان کر رہا ہے، اس کی حالت بیان کر رہا ہے۔ تو اسی کو کیا کہتے ہیں؟ اسم حالیہ کہتے ہیں۔ رضا گرتا پڑتا بھاگ نکلا، اب رضا کا کام کیا ہو رہا ہے؟ گرنا پڑنا ہو رہا ہے، تو پھر یہ کیا ہو جائے گا؟ اسم حالیہ ہو جائے گا۔ شکیل مسکراتا ہوا چلا گیا، تو مسکرانا اس کا کام ہو گیا، اسی سے حالیہ بھی بنا ہوا ہے، یعنی اسم مصدر سے حالیہ بھی بنا ہوا ہے، تو شکیل مسکرانا اس کا کیا ہو جائے گا؟ یہ اسم حالیہ ہو جائے گا، کیونکہ یہ کچھ کام کر رہا ہے اپنا۔ اور یہ اسم حالیہ کیا ہے؟ یہی
اسم کی ہی اسم فاعل یا مفعول کی ہی یہ کیفیت بتاتا ہے، یہی ڈیفینیشن بتاتا ہے نا۔ اسم حالیہ کیا کرتا ہے؟ جو کام کر رہا ہے یا جو کام ہو رہا ہے اسی کی کیفیت بیان کر دیتا ہے، اسی کے بارے میں بتا دیتا ہے کہ دیکھو بھیا ایسے ایسے ہو رہا ہے، وہ خوش ہے، وہ ناراض ہے، وہ دکھی ہے، وہ بہت زیادہ خوش ہے، وہ رو رہا ہے، وہ ہنس رہا ہے، یہی سب چیز بتا دے گا اسم حالیہ۔ اسی کو کہتے ہیں، کس کے بارے میں بتائے گا؟ اسم فاعل کے یا مفعول کے بارے میں بتائے گا۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب دیکھ لیتے ہیں کچھ نوٹ آپ کے دی ہوئی ہیں۔ نوٹ: اسم فاعل، اسم مفعول، اسم حالیہ تینوں ہی کبھی کبھی صفت کے طور پر بھی استعمال ہوتے ہیں، اس چیز کو آپ زیادہ دھیان دے دیجیے گا، یہ ہو سکتا ہے یہاں سے آپ کا کوشچن ہر حال میں بنے۔ کیا بن رہا ہے کہ جو اسم فاعل ہے اور اسم مفعول ہے اور اسم حالیہ یہ تینوں نا کبھی کبھی نا یہ صفت کی طرح بھی استعمال ہو جاتے ہیں، جیسے خود کو قربان کر کے دینے والا انسان، اسم خود کو قربان کر کے دینے والے اسم صفت کے طور پر ہے نا، جیسے خود کو قربان کر دینے والے اسم یہ صفت کے طور پر ہے، یہ اس کو اچھائی یا برائی بیان کر رہا ہے۔ دوسری اگزامپل دیکھتے ہیں، محبان وطن اب نہ رہے، محبان وطن کے موصوف یعنی ان کی اچھائی برائی بیان کر رہا ہے، محبان وطن اب نہ رہے۔ گرتی ہوئی دیوار اسم فاعل، یعنی جو گرتی ہوئی دیوار ہے یہ اسم فاعل ہے، صفت کے طور پر یہ استعمال کی گئی ہے نا، ہے تو اسم فاعل لیکن یہ صفت کے طور پر استعمال کی گئی ہے۔ عزت والا آدمی اسم مفعول ہے نا، عزت والا وہ عزت جو ہے آدمی کے اوپر کام کر رہی ہے نا، تو عزت والا آدمی اسم مفعول ہے، یہ بطور صفت استعمال کیا گیا، اس کی اچھائی یا برائی بیان کر کے کیا گیا ہے، اور صفت کے طور پر اسم فاعل یہاں پر استعمال کیا گیا ہے۔ گرتی ہوئی دیوار ہے نا، دیوار گر رہی ہے، دیوار کچھ اپنا کام کر رہی ہے، تو گرتی ہوئی دیوار اسم فاعل ہے اور یہ صفت کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ عزت والا آدمی، عزت والا آدمی بطور صفت اس کی اچھائی یا برائی بیان کیا جا رہا ہے۔ موصوف محبان وطن اب نہ رہے، یہاں موصوف یعنی صفت جس کے بارے میں بتائی جا رہی ہے اس کو موصوف کہتے ہیں۔ جیسے صفت کیا ہو گئی؟ صفت ہماری کوئی اچھائی یا برائی بیان کر رہا ہو اسی کو صفت کہتے ہیں۔ یہ کل نہیں پرسوں یا تیسرے والے دن کے کلاس میں ہم نے پڑھا تھا ہے نا، کوئی اچھائی یا برائی بیان کر رہا ہو۔ تو اب جیسے احمد بہت خوبصورت ہے، احمد بہت خوبصورت ہے، یہ ہم نے کہہ دیا احمد بہت خوبصورت ہے۔ اب احمد کون ہو جائے گا؟ احمد ہمارا موصوف ہو جائے گا، احمد کی ہی تعریف بیان کی جا رہی ہے۔ احمد تو ویسے تو اسم رہے گا ہے نا، اسم خاص رہے گا احمد ہے نا، لیکن اس کو موصوف بھی کہیں گے، صفت کے طور پر اگر دیکھیں گے تو اس کو موصوف بھی کہیں گے۔ کیوں کہیں گے؟ کیونکہ صفت اسی کی بیان کی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، صفت اسی کی بیان کی جا رہی ہے۔ تو کبھی کبھی جو ہم یہاں پر دیکھ کر آئے ہوئے ہیں کہ اسم فاعل، اسم مفعول اور اسم حالیہ تینوں کبھی کبھی صفت کے طور پر استعمال ہو جاتے ہیں۔ جیسے خود کو قربان کر دینے والے اسم دیکھے تھے، خود کو قربان کرنے دینے والے اسم اس میں ایگزامپل میں، اور اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا کہ محبان وطن اب نہ رہے، یعنی محبان وطن موصوف ہیں، ان کی تعریف ان کی بیان کی جا رہی ہے، ان کی تعریف۔ اور اس کے بعد کیا ہے کہ گرتی ہوئی دیوار اسم فاعل ہے صفت کے طور پر، عزت والا آدمی مفعول بطور صفت استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھتے ہیں حاصل مصدر دیکھ لیتے ہیں۔ حاصل مصدر کو ہم دیکھ لیتے ہیں، یہاں حاصل چھوٹی سین سے نہیں رہے گا بلکہ سواد سے رہے گا اور بڑے ہے سے رہے گا، حاصل مصدر رہنا چاہیے، یہاں غلط لکھا ہوا ہے۔ تو اس میں مشتق کے چاروں قسمیں جس طرح مصدر سے ہی بنتی ہیں، یعنی اس میں مشتق کی جتنی قسمیں ہیں، پہلی بات تو آپ نے جب ہم نے دیکھا جامد کو دیکھے ہے نا، جامد کو دیکھے، مصدر کو دیکھے اور مشتق کو دیکھے، تو ہم نے کیا بتایا آپ کو؟ جامد نہ تو کچھ اپنے سے نکلتا ہے، نہ تو کسی کو یہ اپنے سے نکالتا ہے۔ مصدر کو کیا دیکھے؟ یہ نہ تو کوئی سے نکلتا نہیں ہے لیکن اس سے کلمے ضرور نکلتے ہیں۔ مشتق کو کیا دیکھے؟ مشتق ہمیشہ مصدر سے ہی بنتا ہے۔ تو اسی کی طرح ہم نے چار قسم دیکھ لی ہیں، اس کی چار دیکھ لی ہیں۔ کون کون سی دیکھی؟ ہم نے اسم فاعل دیکھا، اسم مفعول دیکھے، اسم معاوضہ دیکھا، اسم حالیہ دیکھا، یہ سب کے سب کہاں سے نکلی ہوئی ہیں؟ مصدر سے ہی نکلی ہوئی ہیں۔ تو پھر یہ جو ہمارا پانچویں قسم ہے ہم نے شروعات میں ہی دیکھی تھی، تو مشتق جو ہوتی ہے وہ سب کے سب اسم مصدر سے ہی نکلی ہوئی ہیں، تو پانچویں والی بھی اسم مصدر سے بھی نکلی رہیں گی۔ تو پھر حاصل مصدر اس کو بولتے ہیں۔ اس مشتق کی چاروں قسمیں جس طرح مصدر سے ہی بنتی ہیں، یہ مصدر کے کام کی کیفیت یا اس کو اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ اب یہ کیا کرتا ہے؟ یہ ویسے ہی یہ حاصل جو مصدر رہتا ہے ویسے ہی یہ مصدر کے کام کی کیفیت یا اثر کو ظاہر کرتا ہے۔ اب مثلا دیکھ لیتے ہیں، جیسے لڑنا ہو گیا تو لڑائی ہے نا، لڑنا
یہ ہمارا فاعل ہے، یہ ہمارا فعل ہے یعنی مصدر ہے، اور اسی سے کیا بنتا ہے ہم لوگ حاصل مصدر لڑائی ہوتی ہے، یعنی مصدر کا حاصل کیا ہو رہا ہے لڑائی ہو رہی ہے۔ اس کے بعد کیا ہے تھکنا، حاصل کیا ہو رہا ہے تھکن۔ اس کے بعد کیا ہے سجانا، حاصل کیا ہو رہی ہے سجاوٹ۔ اس کے بعد کیا ہے ہنسنا، حاصل کیا ہو رہی ہے ہنسی۔ جلنا چلنا چال، ٹھہراؤ ٹھہرنا ٹھہراؤ، مسکرانا مسکراہٹ، چمکنا چمک، یہ سب کے سب کیا ہو رہے ہیں ہم کو حاصل مصدر ہو رہی ہے۔ مصدر کا یعنی کام کرنے کا جو حاصل نکل رہا ہے اسی کو حاصل مصدر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ امید ہے آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ہم نے کیا کیا آج پڑھا ہوا ہے۔ ہم نے پڑھا ہے، ایک بار دوہرا لیتے ہیں اس کے بعد پھر اور آگے بڑھتے ہیں، ابھی اور کلاس ہونی باقی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ دیکھیں گے فاعل اور اسم فاعل کا کیا فرق ہوتا ہے، شاید یہی ٹاپک آپ کی شروع ہوگی۔ تو اسم مشتق کی ہم نے کیا دیکھی، اسم مشتق کی قسمیں دیکھی، اسم فاعل، اسم مفعول، اسم معاوضہ اور اسم حالیہ، اسم مصدر۔ اسم فاعل کیا ہوتا ہے، کام کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ اسم مفعول کیا ہوتا ہے، جس پر کام ہو رہا ہے اس کو اسم مفعول کہتے ہیں۔ اسم معاوضہ کیا ہوتا ہے، جو چیز ہم کسی کی محنت، کسی کی خدمت کو، کسی کی مزدوری کو معاوضے کسی کے معاوضے کو جس لفظ سے ادا کرتے ہیں اسی کو اسم معاوضہ وہی اسم معاوضہ ہو جاتا ہے۔ جیسے لکھائی ہو گیا، پکوائی ہو گیا، سلائی دھلائی وغیرہ مثالیں ہم نے دیکھی ہوئی ہیں۔ اس میں اس کے بعد اسم حالیہ دیکھے ہوئے تھے۔ اسم حالیہ یہ کیا ہے، یہ فعل اور مفعول دونوں کی کیفیت کو بیان کرتا رہتا ہے، اسی کو اسم حالیہ کہتے ہیں۔ جیسے وہ ہم نے دیکھا تھا رضا ہنستا ہوا آیا، یعنی رضیہ شاید تھی، رضیہ ہنستی ہوئی ہے آئی ہے، کوئی کسی کا بھی نام لے لیجیے کہ وہ ہنستی ہوئی آئی، تو یہاں پر کیا ہو گئی، اس کا ہنسنا اس کی کیفیت بیان کر رہا ہے رضیہ کی، رضیہ کام کرنے والی ہے اور اس کا کیفیت بیان کر رہا ہے، کیا بیان کر رہا ہے اسم حالیہ، اسی کو کیا کہتے ہیں اسم حالیہ ہی اس کی کیفیت بیان کرے گا، چاہے وہ فاعل ہو، چاہے یہ مفعول ہو، چاہے وہ کام کرنے والا ہو یا جس پر کام ہو رہا ہو، وہ سب کے سب کی کیفیت جو بیان کرے گی وہ سب اسی کو کیا کہتے ہیں اسم حالیہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد حاصل مصدر ہو گئے۔ حاصل مصدر کیا ہوتا ہے کہ جو چیز کام ہو رہا ہو، جو مصدر ہے اس کا حاصل کیا ہو رہا ہو اسی کو حاصل مصدر کہتے ہیں۔ جیسے مصدر کیا ہے لڑنا، لڑنا مصدر ہے، تو اس کے بعد جو حاصل ہو رہا ہے لڑائی حاصل ہو رہی ہے نا۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا چمک دیکھا، چمکنا، چمکنا کیا ہے، کوئی چیز چمک رہی ہے، حاصل کیا ہو رہی ہے چمک حاصل ہو رہی ہے۔ پڑھنا کیا ہے، پڑھنا ایک مصدر ہے، ایک فعل ہے، اس کو حاصل کیا ہو رہا ہے پڑھائی حاصل ہو رہی ہے۔ پوجنا کیا ہوتا ہے، جیسے پوجنا ہے نا، پوجنا کیا ہوتا ہے ایک فعل ہے، ایک مصدر ہے، اور اس کو جب حاصل کیا ہو رہا ہے پوجا حاصل ہو رہی ہے نا۔ جیتنا کیا ہے، جیتنا ایک مصدر ہے، جیتنا ایک مصدر ہے اور حاصل کیا ہو رہی ہے ہم کو جیت حاصل ہو رہی ہے نا۔ یہ سب کے سب کیا ہے حاصل مصدر میں آئیں گے اور یہ مصدر سے ہی نکلتے ہیں۔ تو ہم نے کیا دیکھا کہ اسم کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، اسم جامد، اسم جامد، اسم مصدر اور اسم مشتق۔ اسم جامد کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، اسم جامد کی 2، اسم معرفہ اور اسم خاص یا معرفہ، اسم عام یا نکرہ۔ اسم خاص یا معرفہ میں کیا ہوتا ہے، اسم خاص یا معرفہ میں ہم نے دیکھا تھا کہ اس کی 6 قسمیں ہوتی ہیں۔ کون کون سی قسمیں ہوتی ہیں، علم، خطاب، لقب، تخلص، کنیت۔ علم یعنی اسم خاص یا معرفہ، خطاب بادشاہ، امیر، انسان کے دوارا نام دیا جاتا ہے، لقب جو اچھائی یا برائی، اچھائی یا خوبی کی وجہ سے فیمس ہو جائے۔ اس کے بعد تخلص جو شاعر اپنے مکتے میں استعمال کر رہا ہو، کنیت جو ہم کو خاندان سے مل جا رہا ہو، اور عرف جو کسی کو حقارت سے، نگاہ سے، نفرت سے یا دشمنی سے یا محبت سے بولا جا رہا ہو اسی کو عرف کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہم نے کس کے بارے میں دیکھا، اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا اسم عام یا نکرہ کے بارے میں دیکھا۔ تو اس میں کیا دیکھی، اسم کی بھی 6 قسمیں دیکھی ہم نے۔ کون کون سی 6 قسمیں دیکھی، اسم ذات، اسم مصغر، اسم مکبر، اسم اعلیٰ اور اسم صوت اور اسم ظرف۔ اسم ذات میں کیا دیکھا ہم نے، کسی عام چیز کو اسم ذات کہتے ہیں۔ اسم مصغر کو کیا دیکھا، یہ کوئی اس کا مطلب چھوٹا ہوتا ہے، بہت بڑی بڑی چیز کو چھوٹا کر کے بتانا اسم مصغر کہلاتا ہے۔ اس کے بعد اسم مکبر کو کیا دیکھا، یہ کبیر سے نکلا ہوا ہے، چھوٹی چھوٹی چیز کو بڑا کر کے بتانا اسم مکبر کہلاتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے صوت دیکھا تھا، اس کو صوت میں ہوتا ہے، صوت معنی ہوتا ہے آواز، کسی بھی چیز کی آواز کو اسم صوت کہتے ہیں۔ اسم ظرف کیا ہوتا ہے، ظرف میں ہوتا ہے ٹائم اور پلیس، ٹائم یعنی زمان ہو جائے گا اور پلیس یعنی مکان ہو جائے گا۔ تو اسم ظرف کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں، 2 قسمیں ہوتی ہیں، ٹائم اور پلیس یعنی زمان اور مکان۔ زمانے کو ظاہر کرنے والے جیسے دن ہو رہا ہے، دوپہر ہو رہا ہے، شام ہو رہی ہے،
کچھ بھی ہو رہا ہے تو وہ ٹائم کو ظاہر کر رہا ہے، تو وہ کیا ہو جائے گا؟ زمان ہو جائے گا۔ اور اس میں ظرف مکان کیا ہو جائے گا؟ کوئی جگہ، کوئی بلڈنگ، کوئی چیز کے بارے میں، کوئی استھان، کوئی گھومنے والی جگہ، کسی کی چیز کے بارے میں بتایا جا رہا ہو تو اس میں زمان ہو جائے گا۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا؟ اس میں آلہ دیکھا۔ اس میں آلہ کس کو کہتے ہیں؟ جو اوزار یا ہتھیار کے نام کو ظاہر کرے، جیسے چاقو، تلوار، آرا، قینچی، چھری، یہ سب کے سب کیا ہو جائیں گے؟ یہ سب کے سب اس میں آلہ میں ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا؟ اس میں مصدر کی کوئی قسم نہیں ہے نا، اس میں مصدر کی کوئی کچھ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم نے دیکھا اس میں مصدر سے کیا نکلتی ہے؟ اس میں مصدر سے اسم مشتق نکلتی ہے۔ تو اس میں مشتق کی قسمیں دیکھی تھی ہم نے۔ اس میں مشتق کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ اس میں مشتق کی 5 قسمیں ہوتی ہیں۔ کون کون سی قسمیں ہوتی ہیں اسم مشتق کی؟ وہ اسم فاعل ہو گیا، اسم فاعل ہو گیا، اور اسم مفعول ہو گیا، اسم معاوضہ ہو گیا، اسم حالیہ ہو گیا، اور اسم مصدر ہو گیا۔ اسم فاعل کیا ہوتا ہے؟ کام کرنے والے کو بولتے ہیں۔ اسم مفعول کیا ہوتا ہے؟ جس پر کام ہو رہا ہو۔ اسم معاوضہ کیا ہوتا ہے؟ اسم معاوضہ کیا ہوتا ہے؟ جو ہم کسی کی خدمت، کسی کی محنت، کسی کی مزدوری کو معاوضے کے روپ میں دیتے ہیں، ہے نا، اسی کو کیا کہتے ہیں؟ اسم معاوضہ کہتے ہیں۔ حاصل اس کے بعد اسم حالیہ کیا ہوتا ہے؟ یہ چاہے فاعل ہو چاہے مفعول ہو، یہ جو کام کر رہے ہیں اس کی کیفیت کو بیان کرنے کا کام اسم حالیہ کرتا ہے۔ حاصل مصدر کیا ہوتا ہے؟ کوئی کام کر رہا ہے، کام کرنے کا حاصل کیا ہوتا ہے؟ اسی کو حاصل مصدر کہتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہاں تک سمجھ میں آ گیا ہوگا ویڈیو کو۔ اب ہم لوگ آگے بڑھتے ہیں۔ یہ سب کے سب جو اگزامپل زیادہ زیادہ دیے ہوئے ہیں، یہ سب آپ لوگ دیکھ لیجئے گا۔ اب فاعل اور اسم فاعل کا فرق دیکھ لیتے ہیں۔ ایک فاعل ہے اور اسم فاعل کا فرق دیکھ لیتے ہیں۔ تو اس میں کیا ہے؟ کسی بھی کام کے کرنے والے کو فاعل کہتے ہیں۔ کوئی بھی کام کر رہا ہے اسی کو فاعل کہتے ہیں۔ کوئی بھی کام کر رہا ہے اس کو فاعل کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جیسے اطہر پڑھتا ہے، ہم لکھتے ہیں حاکم نے اس پر ظلم کیا، ظفر قتل کر کے بھاگا، ہے نا۔ ان جملوں میں اطہر، ہم، حاکم، ظفر، یہ سب کے سب کیا ہے؟ کام کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کے نام کو کام کرنے والے یا کام کے تعلق سے نہیں پکارا گیا ہے۔ کام کرنے والے یا کام کے تعلق سے نہیں پکارا گیا ہے، ٹھیک ہے، اس لیے انہیں فاعل کہا جاتا ہے۔ لیکن جب کسی کے کام کے کرنے والے کو اس کے کام کی نسبت دے کے پکارا جائے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اسی کو ہم اسم فاعل کہتے ہیں۔ جیسے اس نے جیسے اس کا کیا اگزامپل ہو جائے گا؟ جیسے کوئی قاتل ہے نا، قاتل، یہاں پر اگزامپل صحیح نہیں لکھا ہوا ہے نا۔ جیسے کوئی یہاں پر قاتل دیکھ لے رہے ہیں، قاتل نے اسے بڑی بے رحمی سے مارا۔ اب یہاں پر کیا ہو جائے گا؟ یہاں پر قاتل جو ہے، یہاں پر قاتل اسم فاعل ہو جائے گا۔ قاتل کو اس کے نام کی وجہ سے ہی اس کو نام مل گیا ہے نا، جو وہ کام کر رہا ہے اسی کو نام کی وجہ سے اس کو نام پڑ گیا ہے۔ یہاں پر جیسے ظالم ہو جائے گا، ظالم، جیسے حاکم نے اس پر ظلم کیا تو اب حاکم کو کیا کہا جانے لگے گا؟ ظالم کہا جانے لگے گا۔ بس اتنا ہی اس میں فرق ہے۔ فاعل یعنی کام کرنے والا رہتا ہے نا، لیکن اسم فاعل کیا ہو جائے گا؟ جس کی وجہ سے اس کو کام پڑ جا رہا ہے، جو وہ کام کیا ہے اس کی وجہ سے اس کا نام پڑ جا رہا ہے، اسی کو اسم فاعل کہیں گے۔ اور فاعل یعنی کام کرنے والا ہے، بس اتنا سا ہی اس میں فرق ہے۔ یہ سب کے سب کیا ہے؟ اسی کی مثالیں ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ سب کے سب کیا ہیں؟ اس کی مثالیں ہیں۔ جیسے اسم فاعل، اسم مفعول اور حاصل مصدر، یہ تینوں میں فرق دیکھ لیتے ہیں، ہے نا۔ اسم فاعل، یہاں پر دیکھیں، اسم فاعل اور اسم مفعول اور حاصل مصدر کا باہمی تعلق فعل کے اعتبار سے کہاں تک ہے؟ درج ذیل میں دیے گئے الفاظ کو بغور ملاحظہ فرمائیے۔ یعنی اسم فاعل اور اسم مفعول، فاعل کام کرنے والا، مفعول جس پر کام ہو رہا ہو، اور حاصل مصدر جو چیز کام کرنے کے بعد ہم کو حاصل ہو رہا، اسی کو ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ حاصل مصدر کہتے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیے عابد، یہ کام کرنے والا ہے۔ عابد کیا ہے؟ کام کرنے والا ہے، ٹھیک ہے، اسم فاعل ہو گیا۔ اسم مفعول کیا ہے؟ معبود ہے، جس پر اللہ پاک پر ہم لوگ کام کرتے ہیں، ہے نا، ان کی عبادت کرتے ہیں، تو یہ معبود ہے۔ حاصل مصدر کیا ہے؟ عبادت ہے ہمارا۔ قاتل کیا ہے؟ مقتول ہے، اس کا مقتول پر کام ہو رہا ہے، اور مقتل اس کو بولتے ہیں حاصل مصدر۔ غالب یعنی کسی چیز پر غالب ہو جانا، مغلوب اس کو بولتے ہیں، اسم فاعل مغلوب ہے اور غلبہ ہو جائے گا اس کی حاصل مصدر۔ حامد ہو گیا، حامد کام کرنے والا ہے۔ محمود حمد پڑھ رہا ہے وہ، ہے نا۔ اس کے بعد تاریک، متروک، ترک،
नाकिल मनकूल, नकल आलम मालूम, आलिम मालूम, अम्ल, है ना, ये सब के सब क्या हो जाएंगे, ये हासिल मजदर हो जाएंगे। और फिर क्या, इसमें फ़ाइल है, इसमें मफ़ऊल है और इसमें मज़दर है। ये सब चीज़ आप पढ़ लीजिएगा, वरना वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो ये तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि इस फ़ाइल और यहाँ फ़ाइल और इसम फ़ाइल में क्या फ़र्क होता है। फ़ाइल काम करने वाले को बोलते हैं, लेकिन अगर काम करने वाले का नाम ही उसी की वजह से पड़ जा रहा हो तो उसी को इसम फ़ाइल कहेंगे। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। तो आज की क्लास को यहीं पर ख़त्म करते हैं। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा, और कोई सलाह देना चाहते हैं नीचे कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आप ही लोगों के लिए, और ज़रूर कमेंट करके जाइएगा जो भी आपकी राय हो। और वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फ्री नोट्स के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है, आप वहाँ से हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा ऑफिशियल ग्रुप है, वहाँ हर फ्री बैच की आपको नोट्स बिल्कुल फ्री दे दी जा रही है। जैसे सीटेट हो गया, DSSB हो गए, है ना, और महाराष्ट्र टेट तो है ही। इस तरीके से हर जो बैच चल रहा है हमारे यूट्यूब चैनल पर, सबकी फ्री नोट्स आपको मुहैया करा दी जाती है। जैसे ये क्लास हो गया तुरंत वहाँ पर जैसे ये क्लास हो जाएगा तुरंत के तुरंत व्हाट्सएप ग्रुप पर आपको नोट्स मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक शाद रहिए, आबाद रहिए, खुश रहिए, जिंदाबाद रहिए। खुदा हाफिज।